मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कब, कैसे, किन लम्हों में, किन हालात में एक आम सा इंसान अल्लाह का महबूब बन जाता है? ये सब कैसे होता है? क्या कोई ख़ास घड़ी आती है, कोई ऐसा लम्हा जो इंसान की तकदीर को छू जाता है? क्या वो लम्हा किसी सजदे का हो सकता है, या किसी खामोश आंख के आंसू का? क्या आपने कभी सोचा है, आप, जी हाँ, आप जो सुबह जल्दी उठकर ऑफिस के लिए भागते हैं, जो बच्चों की फीस, घर के खर्चे और आने वाले कल की फिक्र में गुम हैं, जो पढ़ाई, मार्क्स और फ्यूचर की परेशानी में रात जागते हैं, जो शादी की फिक्र, रिश्तों की उलझन या बेरोजगारी के दायरे में घूम रहे हैं, जो बज़ाहिर ठीक ही हैं लेकिन अंदर से टूट रहे हैं? क्या वो सब कुछ जो आप झेल रहे हैं बस यूं नहीं है, या फिर अल्लाह की तरफ से कोई खामोश तरबियत है? क्या आप भी अल्लाह के महबूब बन सकते हैं? क्या वो लम्हा आ चुका है या आने वाला है? क्या वो पल जब कोई आपको नहीं समझता, जब दिन मामूली लगते हैं और रातें बेमानी, वही असल इम्तिहान होते हैं? क्या यही वो लम्हे हैं जब अल्लाह किसी को मुंतखब कर लेता है? सोचिए, क्या आपकी मसरूफियात, आपकी बेचैनियाँ, आपकी जदोजहद दरहकीकत एक मुक़द्दस रास्ते का आगाज़ हैं? क्या ये सब महज दुनिया की थकान है, या रब की तरफ बुलाता हुआ एक पैगाम? शायद ये वीडियो आपके लिए हो, शायद यही वो लम्हा हो जिसके बाद आप सिर्फ एक इंसान नहीं रहेंगे, बल्कि अल्लाह के उन चुने गए बंदों में शामिल हो जाएं। वीडियो को आखिर तक देखिए, शायद यही वो इशारा हो जिसकी आपको बरसों से तलाश थी। पहला हाल, जब जिंदगी में सब कुछ रखने लगता है। सोचें, एक आम सा इंसान रोज सुबह उठता है, नाश्ता जल्दी जल्दी करके दफ्तर की तरफ भागता है। ट्रैफिक, बास की डांट, काम की थकन, वापसी पर बच्चों की जिम्मेदारियां, रिश्तों की उलझन और मुस्तकबल की परेशानियां। जिंदगी एक भागती हुई गाड़ी की तरह है, एक रूटीन है जो चल रही है जैसे हर किसी की। लेकिन फिर अचानक सब कुछ रखने लगता है। रोजगार बंद हो जाता है, सेहत जवाब देने लगती है, दोस्त दूर हो जाते हैं, घर में खामोशी छा जाती है, दुआएं रुकी रुकी सी लगती हैं, दिल बेरंग, जिंदगी बेमजा। ये वो वक्त होता है जब इंसान की आंखें आसमान को देखती हैं और दिल पूछता है, या अल्लाह, क्या तू नाराज है? लेकिन यही वो लम्हा होता है जब रब अपने किसी बंदे को चुनने का फैसला करता है। इसीलिए वो सब कुछ रोक देता है, ताकि इंसान लोगों से हटकर सिर्फ अल्लाह की तरफ मतवजा हो जाए। कुरान में अल्लाह फरमाता है, क्या लोगों ने यह समझ रखा है कि बस इतना कहने से छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और उन्हें आजमाया ना जाएगा? सूरत अनकुबात। यानी जब अल्लाह चुनता है तो आजमाता है, क्योंकि मोहब्बत की बुनियाद सिर्फ अल्फाज पर नहीं, अमल पर होती है। और अब सवाल, हमें क्या करना है? जब जिंदगी थम जाए तो हम क्या करें? शकवा बंद करें और सजदा करें, शिकायतों की जबान बंद करें, सजदे में गर कर खामोश आंसू बहाएं। अल्लाह खामोशी को सबसे ज्यादा सुनता है। तन्हाई को रब से मुलाकात का वक्त बनाएं। रात की खामोशी में सिर्फ सोना नहीं, अल्लाह से बात करना है, चाहे सिर्फ दिल ही बोले। रात के कुछ हिस्से में उठा करो नफल के लिए, शायद कि तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महमूद पर फायज कर दे। सूरत इसरार। कुरान को दवा समझकर खोलें, वज़ाइफ ढूंढने के बजाय। रोज थोड़ी सी तलावत तर्जमे के साथ दिल को सुकून देगी। सही बुखारी में हदीस मुबारका है, मेरा बंदा नवाफिल के जरिए मेरा क़ुर्ब हासिल करता रहता है, यहां तक कि मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूं। जब जिंदगी थम जाए तो समझ जाइए, अल्लाह आपको आवाज दे रहा है। अब सब कुछ छोड़कर सिर्फ उसी की तरफ आना है, क्योंकि शायद यही वो लम्हा हो जब आप अल्लाह के महबूब बनने लगे हों। दूसरा हाल, जब गुनाह मजा देना छोड़ दे। कभी आपने महसूस किया है, जिस काम को पहले करते हुए दिल बाग बाग हो जाता था, अब वही अमल अंदर से खाली सा लगता है। न कोई खुशी, न मजा, बस एक अजीब सी बेचैनी। दिल कहता है, बस अब नहीं। पहले फिल्में सुकून देती थीं, अब आंखें शर्म से झुकने लगती हैं। पहले झूठ बोलने से बचाव महसूस होता था, अब दिल कांपने लगता है। पहले गैबत, फहाशी, वक्त का ज़या आम बात थी,
اب دل گھٹنے لگتا ہے، جیسے رب ناراض ہو رہا ہو۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان بظاہر تو گناہ کرتا ہے، مگر دل اس کے خلاف ہو جاتا ہے، جب انسان کو لطف نہیں شرمندگی ملنے لگتی ہے۔ اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں رب آپ کو اپنے قریب بلا رہا ہوتا ہے، جہاں اندر کا ایمان بیدار ہو جاتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، کہہ دو آئے نبی، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، بے شک اللہ تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔ سورۃ زمر۔ یہ آیت ان لوگوں کے لیے ہے جو تھک چکے ہیں گناہوں سے، اندر کی خلش سے، اور واپس پلٹنا چاہتے ہیں۔ یہ پیغام انہیں سنایا جاتا ہے جنہیں رب اپنی رحمت میں چھپانا چاہتا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنے دل کی کیفیت کو سنیں۔ اگر گناہ اب لطف نہیں دے رہا تو سمجھ لیں رب نے دل کو جگا دیا ہے۔ توبہ کا پہلا قدم، خالص ندامت، بس اتنا کہنا دل سے، یا اللہ میں تھک گیا ہوں۔ یہی پہلی سیڑھی ہے محبوب بننے کی۔ گناہ سے بچنے کی کوشش رب کو بہت پسند ہے، کامل نہ صحیح، مگر کوشش رب کو محبوب بنا دیتی ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث مبارک ہے، اللہ اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے جو گناہ کر بیٹھے پھر توبہ کرے۔ جب گناہ کا مزہ ختم ہونے لگے تو یہ رب کی طرف سے ایک چھپی ہوئی نعمت ہوتی ہے، ایمان کی پہلی کرن دل میں جاگنے لگتی ہے، اور وہی لمحہ اللہ کا محبوب بننے کی شروعات بن جاتا ہے۔ تیسرا حال، جب انسان کسی اور کے درد کو محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب انسان خود خوش نہیں ہوتا، مگر کسی دوسرے کی آنکھ میں آنسو دیکھ کر ٹوٹ جاتا ہے، اپنے زخم چھپا کر کسی اور کے لیے دعا کرتا ہے، خود مشکلات میں ہوتا ہے مگر کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کے لیے کوشش کرتا ہے۔ آپ کسی غریب بچے کو ننگے پیر چلتے دیکھتے ہیں، دل کانپ جاتا ہے۔ کسی عورت کو گلی میں بوجھ اٹھاتے دیکھتے ہیں اور قدم رک جاتے ہیں۔ کسی تھکے ہوئے بزرگ کے لیے دروازہ کھول دیتے ہیں بغیر سوچے۔ یہ وہ کیفیت ہے جہاں دل صرف اپنے لیے نہیں دھڑکتا بلکہ اللہ کی مخلوق کے لیے نرم ہو جاتا ہے۔ قرآنی دلیل، اور وہ کھانا کھلاتے ہیں اس کی محبت میں، مسکین کو، یتیم کو اور قیدی کو۔ وہ کہتے ہیں ہم تمہیں صرف اللہ کے لیے کھلا رہے ہیں، نہ تم سے بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ۔ سورۃ انسان۔ یہ آیات ان لوگوں کی صفات بتا رہی ہیں جو اللہ کے سب سے محبوب بندوں میں سے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ دوسروں کے درد کو اپنے دل میں جگہ دینی ہے۔ اکثر ہم سوچتے ہیں میرے مسائل بہت زیادہ ہیں، مگر کبھی کبھی کسی کی چھوٹی سی مدد اللہ کی رحمت کو کھینچ لاتی ہے۔ بغیر معاوضے کے مدد کرنا سیکھیں۔ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، بس رب دیکھ رہا ہو، یہی نیت کافی ہے۔ دعا صرف اپنے لیے نہیں، دوسروں کے لیے بھی کریں، اور خاص کر ان کے لیے جو کبھی آپ کو بتا بھی نہ سکیں کہ وہ تکلیف میں ہیں۔ صحیح مسلم میں حدیث مبارکہ ہے، جو شخص کسی مومن کے دنیاوی غم کو دور کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس کے غموں کو دور کرے گا۔ جب آپ کے دل میں کسی اور کا درد گھر کر جائے، جب آپ کسی کے لیے بے لوث کچھ کریں، تو سمجھ لیجئے اللہ آپ کو اپنے محبوب بندوں میں شامل کرنے لگا ہے۔ چوتھا حال، جب انسان اکیلا رہنے لگتا ہے مگر اللہ کا ذکر اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب دوستوں کے حلقے چھوٹنے لگتے ہیں، لوگوں کی مصروفیات آپ سے رشتہ توڑنے لگتی ہیں، خاندان والے بھی کبھی سمجھتے نہیں، اور انسان تنہا ہو جاتا ہے۔ مگر یہ تنہائی عام تنہائی نہیں ہوتی، یہ چنی ہوئی خلوت ہوتی ہے، جہاں انسان ہر بار اندر سے ٹوٹتا ہے اور پھر اللہ کو یاد کر کے خود کو جوڑ لیتا ہے۔ وہ رات کی تنہائی میں سجدے میں گر جاتا ہے، وہ کسی دیوار سے ٹیک لگا کر بس یا اللہ کہتا ہے، وہ کسی گلی سے گزرتے ہوئے صرف دل میں قرآن کی آیت دہراتا ہے، وہ کسی کمرے میں بیٹھ کر آنکھیں بند کر کے اللہ کا نام لیتا ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب نہ کوئی ہاتھ پکڑنے والا ہوتا ہے، نہ کوئی سننے والا، بس ایک رب ہوتا ہے جو سب جانتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، یقیناً اللہ کا ذکر ہی دلوں کو اطمینان دیتا ہے۔ سورۃ رعد۔ یہ آیت ان دلوں کی حالت بیان کرتی ہے جو دنیا کی آوازوں سے کٹ کر رب کی آواز میں سکون ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ تنہائی سے ڈرنا نہیں، اسے عبادت میں بدلنا ہے۔ جب کوئی پاس نہ ہو تو اسے آواز دیں جو ہمیشہ سنتا ہے۔
روز कुछ वक्त सिर्फ अल्लाह के लिए रखें, चाहे 5 मिनट हों, सिर्फ अल्लाह को याद करने के लिए। न फ़ोन, न बातचीत, बस रब और बंदा। रात के वक्त एक सजदा, सिर्फ तन्हाई में न दिखाने के लिए, ना किसी को बताने के लिए, बस रब के लिए। सहीह बुखारी में हदीस मुबारका है, 7 किस्म के लोग वो होंगे जिन्हें अल्लाह अर्श का साया देगा। इनमें एक वो शख्स भी होगा जो तन्हाई में अल्लाह को याद करे और उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं। जब आपके पास कोई ना हो और आप सिर्फ अल्लाह को याद करें, तो जान लें अल्लाह ने आपको तन्हा इसलिए किया है ताकि सिर्फ वो आपका साथी बन जाए। यही वो मकाम है जहां इंसान अल्लाह का महबूब बन जाता है, खामोशी से, तन्हाई में, आहिस्ता आहिस्ता। या अल्लाह, हमें उन हालात से गुजार जो हमें तेरा महबूब बना दें, हमारे दिलों को गुनाहों से बेजार कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आखिर में, अगर दिल के किसी कोने में ये अल्फाज उतर गए हैं तो इस वीडियो को किसी एक ऐसे इंसान तक ज़रूर पहुंचाएं जो शायद अभी अल्लाह का महबूब बनने के सफ़र पर निकलने वाला हो। जज़ाकल्लाह खैरन।